अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने पंजाब और KPK में आम इंतखाबात की तारीख ना देने के मामले पर आज खुद नोटिस लेते हुए 9 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया और आज इस बेंच की जानिब से केस की समाअत भी हुई और इस समाअत में हमने देखा कि अदालत की जानिब से चीफ जस्टिस की जानिब से बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट किसी सूरत आइन की खिलाफ वर्जी बर्दाश्त नहीं करेगी। साथ ही साथ अदालत की जानिब से ये कहा गया कि आइन का जो आर्टिकल 224 है वो ये कहता है कि 90 रोज में इंतखाबात होंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, आज हमने देखा कि जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब की जानिब से बेंच पर कहा गया कि आज खुद नोटिस के हवाले से मेरे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। उनकी जानिब से ये कहा गया कि 6 ऑडियोज़ सामने आई हैं। जस्टिस जो जमाल मंदोखेल साहब हैं उनकी जानिब से इस बेंच पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया गया। इसके साथ साथ नाजरीन, इसी बेंच में दौरान समाअत अतर मिनुल्लाह साहब ने भी सवाल उठाया कि पंजाब और KP की जो असम्बलियाँ हैं वो क्या आइन के मुताबिक तहलील हुई हैं। साथ साथ जस्टिस मंसूर साहब की जानिब से ये सवाल किया गया, बल्कि ये रिमार्क्स दिए गए कि हो सकता है कि अदालत बगैर वजूहात के तहलील की गई असम्बलियां दोबारा बहाल कर दे। इसके साथ चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि हम जज साहिबान की जानिब से जो भी सवालात उठाए जा रहे हैं इन सब को जो कानूनी कार्रवाई है इसका हिस्सा बनाएंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, 9 रुकनी लार्जर बेंच की तश्कील पर हमने देखा कि बहुत सारे आज सवालात भी उठाए गए। हमने देखा कि मरियम नवाज साहिबा ने आज एक धुआंधार किस्म का खिताब किया और हमने देखा कि मरियम नवाज साहिबा ने अदलिया और साबिक अस्करी इदारों पर एक बार फिर ताबड़तोड़ हमले किए। जो हाजिर सर्विस जजेस हैं उनके हवाले से भी बड़े सवालात उठाए गए। मुबैना जो ऑडियोज मंजर आम पर आई इस पर भी बड़े सवालात उठाए गए। कुछ मुबैना करप्शन के इल्जामात के हवाले से हाजिर सर्विस जजेस की तस्वीर चलाई गई। साबिक जो हमारे अस्करी इदारों के सरबराहान थे उन पर भी हमले किए। तो ज़ाहिर है बड़े सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या मुस्लिम लीग नून की जानिब से एक सोची समझी प्लानिंग के तहत जो है वो कंट्रोवर्शियल बनाया जा रहा है जजेस को। क्योंकि आज इमरान खान साहब ने भी बात की, उन्होंने कहा कि नून लीग की पूरी एक तारीख है कि जब उनको लगता है कि फैसला उनके हक में आ रहा है तो फिर जजेस को कंट्रोवर्शियल बनाया जाता है। तो बहरहाल देखना यह है कि सारे सिनेरियो के अंदर क्या, क्योंकि आज हमने देखा कि चीफ जस्टिस ने बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि हम कस्टोडियन हैं आइन के और किसी सूरत खिलाफ वर्जी नहीं होने देंगे। तो इन हालात में क्या 90 रोज के अंदर अंदर इलेक्शन जो हैं वो हो सकते हैं, क्योंकि मामला अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर है। लेकिन जो बेंच बना है वो अपनी तश्कील के साथ ही हमने देखा कि बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सीज इस हवाले से सामने आ रही हैं। सारी सूरत हाल पर जरा तफसील से बात करेंगे। बात करने के लिए हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है सीनियर सियासतदान बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब ने। आप सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। थैंक यू सो मच एतजाज एहसन साहब आपके वक्त का। एहतशाम साहब, सबसे पहले आगाज आपसे करते हैं। सर, आज बड़ा कैटेगोरिकली चीफ जस्टिस ने कहा कि हम कस्टोडियन हैं आइन के और उन्होंने कहा कि आइन की खिलाफ वर्जी हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। लेकिन दूसरी जानिब बहुत सारे सवालात भी उठाए गए, जिस तरह से जस्टिस अतर मिनुल्लाह की जानिब से कहा गया कि ये भी देखना होगा कि क्या असम्बलियाँ इनके मुताबिक तहलील हुई। फिर कुछ जजेस की जानिब से आज खुद नोटिस के हवाले से, बेंच के हवाले से भी सवालात उठाए गए। तो आप ये तमाम तर मामला कहाँ जाता देख रहे हैं? सुनिए, जिस अंदाज से कल जिस अभी जिक्र आपने किया, चीफ जस्टिस साहब ने आज खुद नोटिस लिया और इससे पहले आपने देखा कि 2 जजेस जो हैं वो डोगर साहब जो हमारे साबका जो CCOP थे गुलाम मोहम्मद महमूद डोगर, उनका केस सुनते सुनते 2 जजेस ने अपनी ऑब्जर्वेशन दी थी। आज मज़ाहिर हुसैन नकवी साहब, जालू हसन साहब ने, इन्होंने कहा था कि मामला जो है ना इस तरफ चला गया है मुल्क में इलेक्शन करने के हवाले से, तो बेहतर यह है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का नोटिस ले लें। जिसको लोग तनकीद का निशाना बना रहे हैं ये कह के कि जी ये तो ज़रूरत नहीं थी, वो आउट ऑफ नो वेयर वो केस सुनने के बजाय इस तरह आगे। देखिए, ये सब ऐसी बातें होती हैं जब आप ढूंढना शुरू करें कि जनाब आपने कोई नक्श ढूंढना है तो आटा गूंथते वो कहते ना क्यों हिलती क्यों है, ठीक है। हाँ। वो अपनी जगह पे, बाकी है कि ऑब्जर्वेशन जजेस देते हैं, इख्तलाफ भी हो सकता है, इसलिए तो इतना बड़ा 9-17 में से आप देख लें 9 मेंबर जज बैठे होंगे उसमें, तो ज़ाहिर है इस पर डेफिनेटली उनको एक किसी सार असल बहस के बाद किसी नतीजे पे पहुंचना होगा। अपेरेंटली सोनिया लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने भी ये फैसला कर लिया है कि ये लड़ाई सियासी बहुत आगे चली गई है, शायद वक्त आ गया है कि उन्हें कोई रोल प्ले करना पड़ेगा। सही। उसकी दूसरी वजह है कि अब जिस अंदाज से चीफ इलेक्शन कमिश्नर बिहेव कर रहे हैं, सारी दुनिया कह रही है आर्टिकल 220 के तहत पूरे के पूरे अदारे जो है ना वो एग्जेक्टिव अथॉरिटी चली जाती है इलेक्शन कमीशन के पास, लिहाजा उन्हें कोई ना कर सकता है, जो चाहे वो करवा सकते हैं। अब इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे?
अभी देखें बलीगुर रहमान साहब का तो आप देख लें, वो कहते हैं मैंने तो समझी तोड़ी नहीं, लिहाजा नहीं करता। केपी में तो आप देख लें जो तहलील किया गवर्नर साहब ने चीफ मिनिस्टर कहने पे, गुलाम मोहम्मद साहब जो है वो भी जो है ना वो तारीख नहीं दे रहे। अब ये सारी सूरत हाल इतनी नाजुक हो गई है कि लोगों को लग रहा है कि मामला जो है ना हमारा गैर यकीनी की सूरत हाल ने हमारी तबाही फेर दिया लेके। बेहतर यह है कि इस पे फैसला, लोग कह रहे थे जी अदलिया को, हायर जुडिशरी को नोटिस लेना चाहिए, नोटिस ले लिया गया। मेरा ख्याल है सोनिया आज की जो कार्रवाई वहाँ पे प्रोसीडिंग हुई है बड़ी वाज़ेह तौर पे मैं देख सकता हूँ, बावजूद के इख्तलाफी पॉइंट के जजेज हजरात ने ये फैसला किया है कि इस मसले को मंतिकी अंजाम तक लेके जाएंगे और कानून और आइन के मुताबिक जो इंटरप्रिटेशन होगी उसको आप जो है ना वो देंगे। अब ये अलग बात है कि जिनके खिलाफ जाएगा, और जैसे मरियम नवाज ने आज ही टायराइड खोल दिया है, वो खिलाफ बोल रही हैं कि जी ये तो जजों के खिलाफ भी सबका एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बातें कर रही हैं। लेकिन मेरा ख्याल है जजेज हजरात को तो परवाह नहीं होनी चाहिए, ना है उन्हें, और होपफुली जो है ना वो फैसला बिल्कुल। और बड़े संगीन एहतशाम साहब इल्जामात भी लगाए सीनियर तरीन जजेस काजिसा को, जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब को क्यों बेंच में शामिल नहीं किया गया, पूरी कंट्रोवर्सी क्रिएट की गई। लेकिन जरा बात करते हैं बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब, सीनियर कानूनदान हैं, सीनियर सियासतदान हैं, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। एतजाज एहसन साहब, आज बड़ा कैटेगोरिकली अदालत की जानिब से कहा गया कि हम कस्टोडियन हैं आइन की जो खिलाफ वर्जी है वो किसी सूरत हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। 40 रोज से तकरीबन ज़ायद दिन गुजर चुके हैं। अब हमने देखा कि सूबाई असम्बलियाँ तहलील हुए, अभी तक डेट अनाउंस नहीं की गई। तो ये बेंच तो अब 9 रुकनी बेंच तश्कील तो दे दिया गया है, लेकिन इस सारे हालात में आपको इलेक्शन 90 रोज के अंदर अंदर होते दिखाई दे रहे हैं? देखें जी, इलेक्शन होंगे तो 90 दिनों के अंदर अंदर ही होंगे, कोई और इसमें रास्ता नहीं है। और वो आइन है ऑन अ डेट नॉट लेटर देन 90 days। अब not later than 90 days means the 91st day is ultra vires the constitution। और ये सुप्रीम कोर्ट इस तरह बर्दाश्त नहीं कर सकता कि वो ये करे, अलाउ करे या इसको सैंक्शन करे या इनकरेज करे या ऑथराइज करे कि ये आप तजावज़ कर लें। ये कंडोम बाद में कर सकते हैं अगर तजावज़ हो गया हो, और लेकिन अमल ठीक हो गया हो और कुछ अरसा तजावज़ रहा हो और अमल ठीक रहा हो, फिर वो कंडोन कर सकते हैं उसको, जिस तरह उन्होंने हाजी सैफुल्लाह के केस में किया। या बीबी शहीद हुई तो वो कुछ देर पोलिंग डेट बढ़ा दी गई, प्रोसेस इलेक्शन का शुरू हो चुका था, वो उसी तरह रहा। पर ये सुप्रीम कोर्ट ये नहीं कह सकता जाओ बच्चा आप जाके शीशा तोड़ा फलाना, इलीगल एक्ट को पहले से इंडोर्स या ऑथराइज नहीं कर सकता, ना करेगी। अब दूसरी बात रही कि एक आपकी बात मैंने सुनी जब आपने मुझे कॉल पे लिया, तो एक आपने कहा कि बेंच पे एतराज है कि तारिक मसूद साहब को नहीं लिया और काजी फायज ईसा साहब को नहीं लिया। मैं इस पे अर्ज कर दूं थोड़ा सा, तारिक मसूद साहब को क्यों नहीं लिया, ये तो चीफ जस्टिस साहब की स्वाबदीद है। पर स्वाबदीद पे ये जो बात आती है कि जी फायज ईसा साहब को क्यों नहीं लिया, सीनियर मोस्ट जज जो है आफ्टर द चीफ जस्टिस, तो अमूमन मेरे 55 साल हो गए इस वकालत में, अमूमन बेंच जब लार्जर बेंचेस बनते हैं अनलेस फुल कोर्ट बैठे, फुल कोर्ट होता था हर केस के लिए, जब सिर्फ 5 जजेस होते थे सुप्रीम कोर्ट के, 5 जजेस होते थे टोटल सुप्रीम कोर्ट के, ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान दोनों के लिए, और तब फुल कोर्ट बैठता था, सारे बैठते थे। जब से लार्जर बेंचेस की रिवायत चली है, अमूमन यही होता है कि या चीफ जस्टिस उसको हेड करते हैं या सीनियर मोस्ट जज उसको हेड करते हैं, दोनों इकट्ठे नहीं बैठते। अक्सर यही होता है, दोनों नहीं बैठते। जो सीरियस मैटर जैसा कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर आए, जब से ये लार्जर बेंचेस और साइज बढ़ा है, सुप्रीम कोर्ट का 17 जजेस हो गए, अब पहले 5 थे, फिर 9 रहे, बहुत अर्सा, फिर अब हो गए 17। तो ये मेरा ख्याल है इतनी किसी की दिलाजारी की बात नहीं होनी चाहिए। काजी साहब वाज अ ग्रेट जज, उनको नहीं रखा गया क्योंकि असूल और अमूमन प्रैक्टिस यही है। चले, ये तो आपने बिल्कुल चोई साहब ठीक कहा, असूल और प्रैक्टिस भी यही है। अब सवाल इस वक्त चोई साहब ये है कि जो बहुत दिनों से पूछा जा रहा है कि जो एक रोल प्ले करना चाहिए तमाम एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी, कहा जाता है कि उनके पास 220 के आने के बाद चली जाती है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास, और वो पार्टी बने या नहीं बने जिस तरह मुखालफिन उनके कह रहे हैं, इसी तरह से आप देख लें गवर्नर हुकूमत मानने के लिए तैयार नहीं है। तो जस्टिस अलवी साहब ने एक फैसला किया और 9 अप्रैल की डेट दे दी। उसके बाद एक तूफ़ान शुरू हो गया उनके मुखालफिन का और हक़ में बोलने वालों का।
اب میرا سوال آپ سے ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے، ویسے تو آپ نے بات ذکر کر دیا ہے کہ الیکشن 90 دن کے اندر کرنے کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. ابھی ایک طرف یہ بات کی جاتی ہے، رانا ثناءاللہ نے آج پھر کہا کہ جی الیکشن تو قومی اور صوبائی اسمبلیوں کو اکٹھے ہونے چاہیے. تو میرا سوال آپ سے ہے کہ اس کے لیے نہ وہ مشاورت کر رہے ہیں، نہ بات کر رہے ہیں، الٹے بندے اندر بار کر رہے ہیں. تو ان حالات میں کیا لگتا ہے، نہ مشاورت ہوگی تو سپریم کورٹ کیا کرے گی؟ ان کو بھی کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں آپ کو پہلے تو حتمی باتیں بتا دوں. حتمی بات ایک یہ ہے، یہ ہر کیس میں یہ کہا گیا ہے اور میرے کئی لارجر بینچز میں یہ کہا گیا ہے کہ بینچ کانسٹیٹیوٹ کرنا یہ چیف جسٹس کی ڈسکریشن ہے. ٹھیک. اور اس سے سپریم کورٹ نے پہلے کبھی نہیں کسی کو چیلنج کو خاطر خواہ طور پہ سنا. دوسری بات یہ ہے کہ 90 days means 90 days. میرے ذہن میں یہ بڑا کلیئر ہے کانسٹیٹیوشن کا، اور اس کے پیچھے ایک پوری ہسٹری تھی. تیسری بات یہ ہے، آپ نے کہ وہ رانا ثناءاللہ صاحب کو کیا آپ نے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشن، اب دیکھیں یہ چوئی صاحب ایک نئی بات ہو رہی ہے. جب کہتے ہیں الیکشن نہیں کروانے 2 صوبوں میں، وہ کہتے ہیں الیکشن ہونے چاہیے، پیسے بھی نہیں ہیں اور بڑی لمبی پریکٹس کرنی پڑے گی، صوبائی اور قومی اسمبلی کے الیکشن ایک ساتھ ہونے چاہیے. لیکن اس کے لیے اتفاق رائے بھی نہیں ہو رہا، نہ ریچ آؤٹ کر رہے ہیں اپوزیشن کو. تو یہ پھر کیسے طے ہوگا معاملہ؟ آپ کو لگتا ہے سارا کا سارا بوجھ عدلیہ پہ ہے کہ سیاسی فیصلے بھی وہی کرے؟ نہیں، اس پہ سیاسی فیصلے کرنے کی ضرورت نہیں عدلیہ کو. عدلیہ کو سمپل چیز ہے. میں عرض کر رہا ہوں کہ انڈیا میں تو ہوتا ہی ایسے ہے کہ وہ اسٹیٹس کے الیکشن ہو رہے ہیں، اوپر یونین گورنمنٹ موجود ہے، اور ایک اسٹرانگ ولڈ انڈیپینڈنٹ مائنڈیڈ چیف الیکشن کمشنر ان کو 1-2 دفعہ ملا ہے، وہ ششانک اور منوہر سنگھ گل کی صورت میں. تو وہ انہوں نے سارے معاملات بالکل ٹھیک کر لیے. لیکن اب اس میں ہمارے ہاں عدالت کو کوئی پالیٹکس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. آرٹیکل 90 پڑھ لیں، آرٹیکل وہ پڑھ لیں جس میں کہتے ہیں کہ غالباً وہ 90 کا سب کلاس 2 ہے، جس میں کہتے ہیں 105 بھی پڑھ لیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ ناٹ لیٹر دین 90 days. پھر وہ کہتے ہیں کہ اسمبلی جب الیکٹ ہو جائے گی تو ودن اٹ ول میٹ on the 21st day after the election, Parliament shall meet unless sooner called by the President. تو 21ویں دن میں سے زیادہ ہو ہی نہیں سکتے. تو اس میں وہ نہیں ہے. اچھا ایک چیز ہے چوئی صاحب، بہت لوگ بات کر رہے ہیں، آج مریم نواز صاحب نے جس طرح بات کی، لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ عدلیہ پہ اثر انداز ہونے کی ایک بھرپور کوشش کی جا رہی ہے. کل سے لے کے آج تک 20 بیانات آئے ہیں پی ڈی ایم کے لوگوں کے، اور وہ ٹائرائڈ انہوں نے عدلیہ کے خلاف کھولا ہوا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عدلیہ کو دباؤ میں لانے کی بات ہے؟ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ کیا مقاصد ہیں؟ مریم نے جس طرح وہ تصویریں لہرائی ہیں اور وہ پچھلے بورڈ پہ آئی ہیں، اس پہ تو میرا خیال ہے سب سے پہلے ہر سپریم کورٹ کے جج کو اپنے دامن میں اپنے انٹروسپیکشن خود کرنی چاہیے کہ وہ کہاں تک لے آئے ہیں اس درار کو، کہ بازار میں وہ اچھی ججمنٹس ہوں گی، بری ججمنٹس ہوں گی، اچھے جج ہوں گے، برے جج ہوں گے، اس سے قطع نظر وہ سپریم کورٹ کے ججز ہیں جن کی تصویریں لگائی ہوئی ہیں، اور فارمر چیف جسٹسز ہیں جن کی تصویریں بنا کے اس طرح رسوا کیا جا رہا ہے ان کو. اور یہ تو، اور خود پرائم منسٹر جب کہتے ہیں کہ آپ عدالت کو 2 حصوں میں بانٹ دیں، ایک وہ جج ہوں جو ہمارے حق میں ہے، اور ایک وہ جج ہوں جو ہمارے معاندانہ فیصلے لکھتے ہیں. اب اگر پرائم منسٹر ہی یہ کہہ رہے ہوں کہ سپریم کورٹ کو کہ 2 حصوں میں بانٹ دو، 2 طرح کے ججز میں امتیاز کرو، تو پھر سچویشن بہت خراب ہو چکی ہے. لیکن اعتزاز احسن صاحب، یہ جو جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے حوالے سے آج مریم نواز صاحبہ نے بڑے کھل کر بات بھی کی. گزشتہ روز جس طرح سے آپ بات کریں، وزیر اعظم نے بھی کہا کہ متعصب جو ججز ہیں ان کے سامنے ہمارے کیسز نہ رکھا جائیں. عطا تارڑ صاحب نے تو باقاعدہ طور پر الزام لگایا، مبینہ طور پر کوئی پلاٹ کے حوالے سے انہوں نے کچھ بڑے سنگین الزامات لگائے. پھر ہم نے دیکھا کہ پاکستان بار کونسل نے بھی مطالبہ کیا کہ 9 رکنی بینچ سے جو مظاہر نقوی صاحب ہیں ان کو الگ کیا جائے. پھر سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی آج ہم نے دیکھا ان کے خلاف ریفرنس دائر ہو گیا. تو سر یہ 9 رکنی بینچ تو بنا دیا گیا، لیکن اس کو کنٹروورشل بنانے کی بھی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے. تو یہ کنٹروورسی کہیں نہ کہیں اثر انداز ہوگی، آپ کو لگتا ہے؟ یہ ہوگی، اس کے بڑے دور رس نتائج نکلیں گے اور بڑے منفی نتائج نکلیں گے. یہ اس طرح تو پھر
नो होल्ड बार्ड सिचुएशन हो गई ना कि आप जो मर्जी कह रहे हैं, जरा ताकत का मुजाहरा करें, और कोर्ट बहुत कमजोर नजर आएगा, कोर्ट इंतहाई कमजोर नजर आएगा। और मैं इसीलिए कहता हूँ इन जज साहिबान को मिलकर बैठकर और ये सोचना चाहिए, दिस इज द टाइम टू रिफ्लेक्ट ऑन दिस इशू इन वेरी डीपली। और ये तो आप सूरत हाल एक जलसे में अगर तस्वीरें इस तरह नुमायां की जाएं, और मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब से मैं भी कोई इतना सहमत नहीं हूँ, पर मैं इस बात पे तो बड़ा मुझे समझ नहीं आती कि लेकिन एतजाज एहसन साहब, आप भी ज़ाहिर है सीनियर कानूनदान है, बतौर सीनियर कानूनदान आपको लगता है कि जब इतनी ज्यादा कंट्रोवर्सीज मुजाहिर नकवी साहब के साथ जुड़ गई हैं तो उनको बेंच से अलग हो जाना चाहिए? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी चले गए उनके खिलाफ लोग। नहीं, ये तो उनको वो होते हैं या नहीं होते, ये पहले तो जजेस को ये फैसला करना चाहिए कि क्या वो इस तरह की पब्लिक रुसवाई अपने कॉलीग्स की सिर्फ इसलिए कि वो ए ग्रुप में है कि बी ग्रुप में है, ये इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। ठीक, लेकिन मुझे लगता नहीं, मैं तो आपको पता है तशाम साहब आपके प्रोग्राम में भी 2 साल पहले से कह चुका हूँ कि सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत बड़ी दरार पड़ गई है। बिल्कुल और वो दरार जो है वो डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस में बड़ी रुकावट पैदा कर रही है। अच्छा जो साहब, आज जो प्रोसीडिंग हुई है सुप्रीम कोर्ट में, उसमें 3 जजेस हजरात ने, जिनमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस अतर मिल्ला साहब ने कोई थोड़ा सा डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू दिया है। उनमें नक्शल में ये भी कहा गया कि जी ज़रूरी है कि इलेक्शन करवाए जाए, ये भी तो हो सकता है कि इन असम्बलियों को बहाल कर दिया जाए। तो आपको लगता है कि ये भी एक हो सकता है कन्वीनियंट दोनों के लिए, अपोजिशन और गवर्नमेंट के लिए, कोई ऐसा फैसला आ जाए? अगर ऐसा फैसला आ जाए और चीफ मिनिस्टर बहाल हो गया ना अपने फर्ज कीजिए अपने तमाम इख्तियारात के साथ, तो वो अगर चीफ मिनिस्टर उसको रिस्टोर होते फिर असेंबली को तहलील कर देता है, डिसॉल्व कर देता है। आपको याद होगा कि जब भट्टू चीफ मिनिस्टर भट्टू का और वो थे गवर्नर अल्ताफ हुसैन, और वो उनको प्रोटेक्ट कर रहे थे, और वो यही हुआ था। एक दिन अदालत ने बहाल किया था पावर्स ऑफ द गवर्नर, और उसने उसी दिन छुटते ही, और बेंच बैठा हुआ था लाहौर हाई कोर्ट का, उन्होंने वो एकदम ही उन्होंने कर दिया डिसॉल्व कर दिया असेंबली को। तो ये अगर बहाल होते ही फिर डिसॉल्व कर देते हैं असेंबली को। तो चोई साहब, ये तो देखे ना, मामला चलता हुआ नजर नहीं आ रहा। अब सवाल एक और मैं आपसे पूछूंगा कि अब 10 महीने की हुकूमत बड़े बड़े फैसले नहीं कर पाई, जिस तरीके से मुल्क को चलना चाहिए था, इक़्तिसादी हालात, सियासी हालात, सिक्योरिटी के हालात, उसमें कामयाबी नहीं हुई। और तो लोग एक और इशू को सामने लेके आ गए हैं कि जिस तरह मिनी बजट मंजूर किया गया, वो कहते हैं कम से कम 86 मेंबर होने चाहिए। उनकी तादाद 50-55 थी, उन्होंने वो भी मंजूर करवा लिए। लोग कहते हैं वो भी चैलेंज हो सकता है। तो मेरा सवाल आपसे कि हुकूमत को क्या पड़ी है, एक के बाद दूसरा इशू लेके आ रहे हैं, जो इलेक्शन की बात है उसकी तरफ क्यों नहीं आते? ये एहतशाम साहब, बदकिस्मती है कि इस हुकूमत में मेरी अपनी हमारी जमात है इसमें, इन्होंने ये, लेकिन ये राना सनाउल्लाह साहब और मरियम बीबी ये पॉलिसी ये कर रही हैं, लीडरशिप इसमें ये इन्होंने ली भी है। ये इन्होंने एक हब्बा बना दिया है इमरान खान को, एक हब्बा कि वो कोई पता नहीं कितनी बड़ी चीज है जो उससे ये 11 जमातें और घबरा रही हैं। अब मुझे तो इससे बड़ी खुद तकलीफ होती है कि एक वो आराम से पड़ा हुआ अपने कमरे में ये सारा खेल देख रहा होगा। वो बीबी है तो वो हर वक्त इमरान इमरान इमरान, घड़ी चोर इमरान वो कर रही है, इमरान ही इमरान के सारा काम चल रहा है। वो तो बड़े मजे में मेरा ख्याल है होगा इस वक्त जो खान है। तो ये उसको एक इन्होंने एक उसका कद बहुत बढ़ा दिया अपने लोगों से और अपने कहा पूरे PDM से कि वो एक अकेला
इतना ले गया, ये इनको कोई फायदा नहीं इसका होगा। और तो साहब सिर्फ ये एक डर यही है कि वो इलेक्शन जीत जाएगा इसलिए इलेक्शन की तरफ नहीं आ रहे। अब मतलब है दुनिया तो यही कह रही है, दुनिया तो यही कह रही है कि मैं इसमें इतना इस राय का तो कुछ सपोर्ट नहीं करता हूँ, सही नहीं समझता हूँ, पर दुनिया कह रही है हमें। हमारे दोस्त जो कि लॉयर्स में जो कि नून लीग में है या वो भी कहते हैं, अब नजर आते हैं। सही, ठीक है, इसी बात पर मुख्तसर ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद वापस एजाज एहसन साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। एहतशाम साहब, आज हमने देखा कि समाअत के दौरान जस्टिस अतर मिनुल्लाह की जानिब से एक और बड़ा अहम सवाल किया गया। उन्होंने कहा कि क्या असम्बलियां आइन के मुताबिक तहलील हुई, ये भी देखना होगा। फिर बाद में चीफ जस्टिस ने कहा कि इन चीज़ों को भी इन सवालों को भी हम ज़ाहिर अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनाएंगे। और साथ में ज़ाहिर इस पर जब बहस हुई तो ये कहा गया कि ज़ाहिर 5 साल के मैंडेट से आए थे इमरान खान साहब, इन्होंने असम्बलियाँ तहलील की, कोई लॉजिकल रीजंस भी नहीं थी। तो सर इस बेस पे भी कहीं थोड़ा बहुत रिलीफ मिल सकता है गवर्नमेंट को? सुनिए, देखिए वो कहते हैं ना, ऑब्जर्वेशन तो आती रहती हैं जजेस हजरात की, और टाइम ये बड़ी इंट्रीगिंग सी होती हैं। बंदा लग रहा होता है कि जी ये जो इन्होंने एक अपनी ऑब्जर्वेशन दी है उसकी बुनियाद पे हतमी फैसला आ जाएगा, नहीं होता। बाज़ों का एक चलते हुए बात कर रहे होते हैं। इसी वजह से लोग कहते हैं कि जी जजेस हजरात को ऑब्जर्वेशन नहीं देनी चाहिए, उनको फैसले देने चाहिए। चलें, वो इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन बहरहाल आप किसी भी बात को उनको लेके आगे जा सकते हैं। असल सवाल सुनिए इस वक्त ये है, मुझे ज़ाती तौर पे लग रहा था कि जिस अंदाज से खुद नोटिस लिया गया है और ये मामले की अर्जेंसी को सामने रखते हुए जल्द से जल्द 2-4 दिन में फैसला हो जाएगा, लेकिन लगता है अगले हफ्ते भी जाएगा। और जिस अंदाज से सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के नुमाइंदों को भी बुला लिया गया। मेरा नहीं ख्याल, सुनिए देखें, कंट्रोवर्शियल बनाने का ये मतलब नहीं कि अदलिया जो है ना वो आपका ख्याल है दबाव में आके वो पीछे हट जाएंगे। देखें, दबाव तो डे 1 से ही है। आज मरियम नवाज ने जो बातें की हैं, फिर इमरान खान साहब भी एट टाइम ये भी कर रहे होते हैं। मतलब ये तो उनके लिए तो एक जिसको कहते हैं हर तरफ से ये पोजीशन लेनी पड़ती है उनको। लेकिन बहरहाल अच्छी बात है कि आला अदलिया जो है वो सुनती भी है। एक कंस्ट्रक्टिव तनकीद क्रिटिसिज्म जो है ना उसको बजाय इसके कि आप किसी को मिलायन करें, ज़ातियात पे उतर आएँ, तो चल जाती है बात। हाँ, अब मज़ाहिर नकवी साहब का मामला थोड़ा सा टेढ़ा हो गया इसलिए कि वो जिनकी ऑडियो टेप आ गई ना, उसके बाद आप देखने पाकिस्तान बार कौंसिल वाले भी जो है कह रहे हैं हम जा रहे हैं, बल्कि आज वकील साहब अननोन से आदमी हैं वो चले गए अदालत में, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, तो इशू तो मिल गया उनको। अब क्या सवाल ये है सोनिया कि एक जज की बुनियाद पे आप 8 बाकी जजों को भी आप मिलान करके अपनी मर्जी का फैसला ले सकते हैं? तो आंसर इज़ नो। अब सवाल ये है कि ये लॉ पॉइंट है, जिस तरह एतजाज़ हसन साहब ने बताया बड़े खूबसूरत तरीके से कि भाई आपके पास कोई हल ही नहीं है कि 90 दिन। देखिए ना, जब ये रखा गया था, मुझे अच्छी तरह याद है, जब ये 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन बना था, उससे पहले पुरानी बातें कहा जाता है कि जी ईस्ट पाकिस्तान की असम्बली तोड़ी गई, ये हुआ वो हुआ। भाई देव, आज मुझे ईस्ट पाकिस्तान की असम्बली से याद आया कि बंदियाल साहब ने, चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मुझे लग रहा है कि मौलवी तमीज़ुद्दीन जो स्पीकर थे उस असम्बली के जिनको ख़त्म किया गया था, वो खड़े थे जब अदालत में मामला चला गया था। तो उन्होंने कहा आज ये जो बैठे हुए नज़र आ रहे हैं मुझे अपना स्पीकर हजरात दोनों, तो ये ज़ाहिर है मुझे भी लग रहा है कि ये ज़्यादती वाली बात, इनडायरेक्टली ये बात करने की कोशिश की। अब सोनिया, जो अब तक के ऑब्जर्वेशन आई हैं उनमें तो यही कह रहे हैं कि जी हल कोई नहीं है, सिवाय इसके कि जो आप 90 दिन के इलेक्शन की बात हो रही है, आप कुछ नहीं कर सकते। 40 दिन हो गए। हाँ, एक चीज़ हो सकती है, फार्म तफहीम से आगे पीछे कर सकते हैं आप, लेकिन उसके लिए तो आप देख लें कुछ भी नहीं हो रहा। वैसे तमाम जमातों को भी बुलाया, हो सकता है कि अदालत के दरमियाना रास्ता निकालने की कोशिश करेंगे। लेकिन सोनिया, एक बात तो जो उन्होंने कहा है कि हम आइन के कस्टोडियन हैं, हम किसी सूरत में भी इसकी वायलेशन जो है ना एक्सेप्ट नहीं करेंगे। यही बात एतजाज़ हसन साहब भी कह रहे हैं। सबके सब एहतशाम साहब जो सीनियर कानूनदान हैं वो इस बात पर मुत्तफिक हैं, इवन के जो PMLN के हक में या कहीं टिल नजर आता है वो भी ये कहते हैं कि कोई गुंजाइश नहीं है। आज इमरान खान ने कहा आइन का आर्टिकल 224 पढ़कर मुझे समझा दें कि 90 रोज इलेक्शन के अलावा कोई गुंजाइश बनती है। फिर आज राना सनाउल्लाह खिताब करे थे जिनका आप भी तज़किरा, उन्होंने कहा कि आम इंतखाबात और ये सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात एक साथ होंगे, हम तो नहीं कराएंगे। वो सुनिए, देखिए सर, ये तो अब प्राइवेटली नहीं, ओपनली कहते हैं कि जी किसी सूरत में भी हमने इलेक्शन जो है ना वो इस पर बात नहीं होगी। और आपने कहा कि जिस अंदाज से मरियम नवाज, मरियम औरंगजेब साहबा कहती हैं चीखो चिल्लाओ रो मरो जो मर्जी करो, हमने इलेक्शन अक्टूबर में 2023 में कराने हैं। चलें, अब एक ज़माना था इस्टेब्लिशमेंट आती थी जो देखती थी कि मामला बहुत आगे चला गया है, मुल्क के लिए, सियासत के लिए, इक़्तिसादियात के लिए, सिक्योरिटी के लिए ठीक नहीं है, जमूद गैर यकीनी कोई सूरत-ए-हाल, कोई आ नहीं रहा, कोई जा नहीं रहा, इन्वेस्टमेंट नहीं है, सारे लोग देख रहे हैं कि मामला राइट लेफ्ट हो, उसके बाद
پروسیس میں جو نقصان ہو رہا ہے، ڈالرائزیشن ہو رہی ہے اس ملک میں، ہر چیز آسمان پہ جا رہی ہے، مہنگائی طوفان، عام آدمی کی مشکلات بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ اب سوال یہ کہ اس وقت تو ہم دیکھ رہے ہیں زیر بار لگتی ہے ہماری سپریم کورٹ، وہ ڈیفینیٹلی چاہتی ہے کہ اس مسئلے کا حل تلاش کیا جائے۔ ہاں مجھے لگتا ہے کہ جس انداز سے پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندوں کو سونیا بلایا ہے، ظاہر ہے ان سے ان کا نقطہ نظر معلوم کرنے کی کوشش کریں گے، اور ظاہر ہے ان کے وکلاء سے وہ کراس کوشچننگ بھی کریں گے کہ بھئی اگر آپ چاہتے ہیں کہ الیکشن جو ہے نا وہ دیر سے ہوں تو آپ کوئی لاجک تو دیں، کوئی ایک جس کو کہتے ہیں سالڈ آرگومنٹ دیں۔ اگر وہ آرگومنٹ دے دیتے ہیں جو کہ بظاہر نظر نہیں آتا، کیونکہ ہر آدمی یہی کہہ رہا ہے کہ 90 دن 40 دن گزر گئے، اس کے لیے ایک ہی طریقہ تھا کہ یہ عدالت نے مجھے لگتا ہے کہ جو وقت دے سکتی ہے کہ افہام و تفہیم سے بات کریں، ویسے تو اتفاق رائے سے کر لیں۔ احتشام صاحب یہ معاملہ عدالتوں تک جانا ہی نہیں چاہیے تھا، آئین اس حوالے سے بڑا کلیئر ہے۔ سنیے اس کی ایجنسی کو آپ دیکھ لیں کہ معاملہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی گیا ہوا ہے۔ آج یہ بات ہوئی، گورنمنٹ کے لوگوں نے، وکلاء نے کہا کہ جی آلریڈی وہاں پہ لاہور ہائی کورٹ میں انہوں نے کہا، چیف جسٹس نے کہا کہ بھئی جب معاملہ اتنا سنگین ہو، سیریس ہو تو اس کو بائی پاس کر سکتے ہیں، اس لیے میں نے از خود نوٹس لیا ہے۔ تو یہ تو بڑا واضح طور پہ لگ رہا ہے کہ معاملے کی نزاکت، ارجنسی کو دیکھتے ہوئے چیف جسٹس صاحب نے نہ صرف نوٹس دیا بلکہ ایک لارجر بینک 9 ممبر کا بنا دیا۔ ہمارے لیے سارے قابل احترام ہیں۔ ایک آدھ جج کے بارے میں اگر کوئی آبزرویشن ہے یا سمجھتے ہیں کوئی ہے تو میرا خیال ہے اس کو تبدیل بھی کیا جا سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہی ہے کہ جی سارے معاملے کو کیا ایک جج کی وجہ سے سارے ججز حضرات جو بینچ میں بیٹھے ہیں ان کو کنٹروورشل بنایا جائے گا؟ مریم نواز نے آج بڑی سخت بالکل اسی پر میں آ رہی تھی سر، کھلا یہ جو حاضر سروس ججز ہیں ان کی تصویریں لگا کر پھر وہ 5 کا ٹولہ کیا جو بیانیاں لے کر آئی ہیں، سر یہ بیانیاں آپ کو لگتا ہے کہ انہیں آنے والے انتخابات میں اس کو استعمال کریں گی، یہ بیانیہ ان کا چلے گا؟ اور پھر بالخصوص جس انداز میں انہوں نے جنرل فیض صاحب پر تنقید کی، جنرل باجوہ پر تنقید کی، پھر جسٹس ثاقب نثار کے حوالے سے جس انداز میں پورا ٹائرائڈ کھولا ہوا ہے، کوئی فائدہ ہونے والا ہے مریم کو؟ سونیا دیکھیں اصل بات جو ہے ان کو یہ بڑا واضح طور پہ پتہ ہے، مریم نواز کو بھی یہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کو، کہ ان کے ووٹ بینک پہ زد پڑی ہے، ان کے ووٹ بینک کو زد پڑی ہے۔ بہت سے لوگوں نے اس کو محسوس کیا ہے، اور وہ لوگ جو عمران خان کے ساتھ بھی تھے اور چھوڑ کے چلے گئے تھے، ناراض تھے، مہنگائی تھی، روز ہم بات کرتے ہیں کہ جو 3.5 سالوں میں کچھ نہیں اچیو کر سکے، ان میں سے بہت سارے لوگ نہ صرف پی ٹی آئی کے واپس آئے، سپورٹر حمایتی آئے، بلکہ دوسری پارٹیوں کے لوگوں نے بھی کہا کہ یار یہ زیادتی ہے۔ اور جو آپ روز سنتے ہیں ہم کوئی غلام ہیں، اور پھر یہ کہ جی ایک سازش کے تحت کیا گیا، ہوا یا نہیں ہوا، لیکن بہرحال ان کا بیانیہ بکا۔ اب یہ ہے کہ سب کچھ کرنے کے باوجود عمران خان ایکٹ کرتا ہے، حکومت ریئیکٹ کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، اعتزاز احسن صاحب بھی غالباً ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ اعتزاز احسن صاحب، یہ اب سارے معاملات ہم دیکھ رہے تھے عدالتوں میں ہیں، یہ عمران خان صاحب کے جو ورسٹ کرٹکس بھی ہیں وہ بھی اب تسلیم کرتے ہیں کہ ان ساری چیزوں سے ایک ہی چیز ہے کہ عمران خان صاحب مقبولیت کی حدوں کو چھو رہے ہیں۔ لیکن سر میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اگلے 5 سال کے اندر ایز اے سینئر اگر پولیٹیشین میں آپ سے پوچھوں تو عمران خان صاحب کا کوئی چانس آپ کو نظر آ رہا ہے؟ بہت سارے لکھنے والے یہ لکھتے ہیں کہ مقبول تو بہت ہیں لیکن قبولیت نہیں ہے، تو سر آپ کو بھی ایسا ہی لگتا ہے؟ میں تو کہتا ہوں پاکستان کی سیاست میں ماضی کے علاوہ کوئی پیشین گوئی نہیں کی جا سکتی۔ اب کسی کو کہے نہ کہے کہ وہ پریڈکٹ کرے، nothing can be predicted in Pakistani politics except the past۔ تو میں تو کوئی اس پہ ہاتھ اٹھا دوں گا، کون آتا ہے، کس طرح آتا ہے، اس پہ اور وہ جو پریڈکشن کرتے ہیں ہم پھر وہ جب غلط ہو جاتی ہیں تو ہماری ٹیپ ہی ہم نے سنائی جاتی ہے۔ آپ میڈیا والے ہی وہ چلاتے ہیں کہ جی آپ نے تو اس وقت یہ کہا تھا۔ پالیٹکس آف پاکستان میں میرا بس یہ حتمی قسم کا موقف ہے کہ ماضی کے علاوہ کوئی پیشین گوئی نہیں کی جا سکتی۔ اچھا ایک چیز اور ہے چوئی صاحب، وہ میرا خیال ہے ضرور پوچھنی چاہیے کہ اب جس انداز سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ 12 جماعتیں، ان میں پیپلز پارٹی جس کے بارے میں بہت کچھ کہا جاتا ہے کہ جی غلطیاں کوتاہیاں سب میں ہیں، لیکن ان کے جو کریڈینشل ہیں بڑے مضبوط ہیں، جمہوریت کے حوالے سے، اداروں کے حوالے سے، ملک کی سالمیت کے حوالے سے، ابھی آئین کی بالادستی اور ساری چیزیں ابھی دیکھیں۔ لطیف کھوسہ صاحب بھی سمجھ رہے ہیں کہ یہ انہوں نے کہا ہے کہ گرفتاریاں جو کی جا رہی ہیں یہ نہیں کرنی چاہیے۔ ان کی اپنی جماعت کے لوگ آپ دیکھ لیں، شاہد خاقان عباسی ہوں، خواجہ سعد رفیق ہوں، وہ بھی کہہ رہے ہیں غلط ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ بھی حکومت دباؤ میں لانے کی کوشش کر رہی ہے کہ جس طرح جیل بھرو تحریک 4-5 مین بندے جیلوں میں، کوئی کدھر بھیجا ہے بلوچستان، کوئی کٹک، کوئی ادھر ادھر، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بھی بریک کرنے کی بات ہے کہ یہ الیکشن سے بھی بھاگیں اور عمران خان سے بھی اس سے راستے جدا کریں؟ یہ حکومت تو کوشش تو کرتی رہے گی۔ حکومت نے جو سلوک سباتی کے ساتھ کیا یا
جو فواد چودھری کے ساتھ کیا، جس طرح اس کے کپڑے سر پہ کپڑا ڈالنے کی وہ کوشش کر رہے ہیں، ہتھکڑی لگی ہوئی ہے اور دھکے پڑ رہے ہیں، جو اس نے کئی صحافیوں کے ساتھ کیا ہے اس کے وقت دور میں، اب وہ اتنے نام ہے کہ کیا کس کے سے شروع کریں. ایک ارشد شریف کا ہی بڑی نام کی بات ہے، پر باقی سب جن کو انہوں نے اٹھایا، زبردستی اٹھایا، مارا پیٹا، اور کئی دفعہ کیمروں کے سامنے، جس طرح ایاز امیر ایک سینئر بزرگ صحافی اس کے ساتھ کیا. تو یہ تو رانا ثناء اللہ صاحب کی دائرہ اختیار میں آتا ہے. اگر وہ ان معاملات میں اپنے آپ کو ان سے علیحدہ کرنا چاہتے تو وہ بھی موقع بہت ان کے پاس آئے ہیں، پر وہ تو میرا خیال ہے بڑے تو صاحب حکومت کی کمزوریوں میں ایک بڑی کمزوری ایک اور نئی شامل ہو گیا، جس پہ بہت اخباروں نے بھی لکھا، بہت کرٹیسزم آ رہا ہے. وہ مریم نواز صاحب 2 دن پہلے والی بات، وہ کہتے ہیں یہ تو ہماری حکومت ہی نہیں ہے، وہ تو نواز شریف آئے گا تو ہماری حکومت ہوگی. اور کبھی وہ کہتی ہیں کہ جی باجوہ سے پہلے تو ہماری حکومت نہیں تھی، اس کے بعد ہماری حکومت. کیا لگتا ہے آپ کو کہ یہ رائے فرار ہے، الیکشن سے دور جانے کی بات ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ جی الزامات کر کے اپنے مقاصد حاصل کیے جائیں؟ کسی کو کچھ پتہ نہیں ان میں سے کہ یہ کون کیا کہہ رہا ہے. اب جب وہ کہتی ہیں کہ باجوہ کے جانے کے بعد میں ہماری حکومت آئی ہے، تو یہ تو عمران اور مریم ہم نوا ہو گئے. وہ بھی کہتا ہے میرے پاس کوئی اختیار نہیں تھا، باجوہ ہی کرتا تھا ہر چیز جو کرتا تھا. اور یہ بھی کہتی ہے کہ ہماری حکومت نہیں تھی، گو پرائم منسٹر ان کا تھا. اب یہ بھی تو ایک ستم ظریفی ہے نا. آپ دیکھیں کہ اپنی حکومت ہے میاں نواز شریف کی، اور وہ آ نہیں سکتے. ان کو تو پہلے دن چاہیے تھا. اگر وہ اپنی حکومت کے دوران وہ پاکستان نہیں تشریف لا سکتے. اور اب یہ تو بڑی مطلب پھر حکومت کیا ہوئی ہے ان کی. اور آپ آج کل آپ کمپیئر کریں فوٹیج کراؤڈ کی جو مریم بی بی کو ملتے تھے، کراؤڈ ان کی لندن یاترا سے پہلے، وہ انرجیٹک، وہ جھنڈے لہرا رہے ہیں زور زور سے اور پورے نعرے لگا رہے ہیں، اور اس کی تقریر کے ساتھ ان کا جذبہ اٹھ رہا ہے. اب تو وہ انگریزی میں کہتے ہیں ڈیڈ فش کراؤڈ. اب تو مسلم لیگ نواز کے لوگ اس طرح کھڑے ہوتے ہیں جس طرح وہ سن بھی نہیں رہے بات اس کی، اور وہ جوش دلا رہی ہوتی ہیں، پر ان کا کوئی اثر نہیں ہوتا ان کراؤڈ سے. بالکل. اور اعتزاز حسن صاحب، آج مریم نواز صاحبہ نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ میں شہباز شریف صاحب سے کہتی ہوں کہ یہ لولی لنگڑی حکومت کو آپ نہ دیکھیں بلکہ ان لوگوں کو کٹہرے میں لائیں. بالخصوص نے عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کی. تو سر مستقبل قریب میں آپ ویسے تو آپ کہہ چکے ہیں کہ پریڈکشن کرنا یا کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوتا ہے، لیکن ظاہر بہت سارے کیسز ہیں، درجنوں کیسز، جس میں توشہ خانہ ہے، ممنوعہ فنڈنگ، مبینہ بیٹی، دہشت گردی کے، توہین عدالت کے مقدمات. روزانہ کی بنیاد پر رانا ثناء اللہ صاحب آ کر کہہ رہے ہوتے ہیں کہ عمران خان کو گرفتار کروں گا، اسی جیل میں رکھوں گا جہاں پہ مجھے انہوں نے رکھا ہوا تھا. تو سر آپ کو لگتا ہے کہ یہ آسان ہوگا ان کے لیے گرفتار کرنا، یا نااہلی یا گرفتاری دیکھ رہے ہیں آپ خان صاحب کی؟ وہ تو نظر آتی ہے، وہ تو جس طرح یہ لگے ہوئے ہیں. ان کا پرپز یہ ایک ہے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں جب کہ وہ بی بی بولتی ہے تو بس اس کے نام ایک ہی آتا ہے اس کی زبان پہ. اور آج تو حد ہی کر دیے اس نے، جو ججوں کے اور بھی نام کی تصویریں وہاں دکھا کے لوگوں کو اور تقریر کی ہے. میں تو کہتا ہوں یہ انتہا ہو گئی ہے. اس کے اور آگے کیا ہوگا یہ تو بہت تشویش کی بات ہے. میں سمجھتا ہوں ججوں میں بہت کمزوریاں رہی ہیں، اور میں تو اس بات پہ برملا کہتا رہا ہوں. اور ججز کے کورٹ روم میں پاکستان اوپن کورٹ روم میں بھی کئی مرتبہ مجھے کہنے کا یہ ضرورت پڑی ہے کہ جج صاحبان کمزوری دکھا رہے ہیں یا یہ وہ ہے، اور ان میں کئیوں میں بہت خامیاں. آخرکار انسان ہی ہے، میرے آپ جیسے ہی ہے نا. کوئی وہ آسمان سے اتری ہوئی مخلوق تو نہیں ہے جو ان میں خامیاں نہیں ہوں گی خامیاں. پر ایک انسٹیٹیوشن کو اس طرح رسوا کرنا جس طرح آج کیا گیا وہ تصویریں دکھا کے، یہ میری سوچ سے باہر ہے.
ایک اور جو سب جو ڈیلیما یہ فیس کر رہے ہیں اب خاص طور پہ پی ایم ایل این میں کے اندر جو دیکھنے میں آ رہا ہے کہ پارٹی کے اندر اختلافات ہیں، خاندان کے اندر اختلافات ہیں. حمزہ صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایک عرصے سے آ ہی نہیں رہے. پھر آپ نے دیکھا پچھلے عرصے میں جو بھی ضمنی انتخابات ہوئے، کوئی مریم صاحبہ بھی چلی گئی تھیں، حمزہ بھی نہیں تھے، ٹوٹل ڈسٹنس کیا ہوا تھا ایک اپنا پرائم منسٹر شہباز صاحب سے. انہیں پارٹی کے اندر آج بھی اختلافات ہیں. ابھی دیکھیں مریم نواز پنڈی جب آ رہی تھیں اختلافات تھے، حنیف عباسی صاحب پیرس چلے گئے، ان کو بلایا گیا واپس آئیں. اس طرح سرگودے میں بھی اس طرح اختلافات ہیں. تو میرا سوال آپ سے کہ وہ پارٹی جو کہا جاتا تھا کہ جی ٹکٹ لینے والے بہت ہیں، اب الیکشن ہوگا بھی تو ایک طرف تو کارکردگی نہیں دکھا پائے، دوسرا یہ کہ اب الیکشن میں لوگ ان کے پاس آئیں گے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ ہم سے ٹکٹ مانگ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے لوگ نون سے ٹکٹ مانگ رہے ہیں. جی وہ یہ کہہ رہی ہیں پی ٹی آئی سے پی ٹی آئی کے نون لیگ سے مانگ رہے ہیں. اچھا اب یہ میں کیا کامنٹ کروں آپ کے سامنے، سب کچھ سامنے ہے. عمران خان کا تو قد انہوں نے خود ہی بڑھا دیا ہے اس یہ سیاست کر کے اس قسم کی. وہ ورنہ ایک کونے میں لگا ہوتا، اب تو اس کو جیل میں ڈال دیں تو اس کو فرق نہیں پڑے گا. وہ لگتا ہے ایسے ہے جتنا اس کا بنا دیا انہوں نے، اور یہ سارا پی ڈی ایم نے بنایا ہے کرنا ہے. اور ورنہ آپ دیکھیں اپریل 2022 کو تو عمران کا بالکل گراف نیچے گیا ہوا تھا. انہوں نے اس میں ایسی جلا بخشی ہے، ایسی اس کو 4 چاند لگائے ہیں کہ وہ بڑھتا ہی ہے. اور یہ پالیٹکس کے بارے میں کوئی کیا کامنٹ کرے احتشام صاحب. صحیح. اچھا اعتزاز احسن صاحب، جس طرح سے آپ نے بھی بات کی کہ جس انداز میں آج مریم نواز صاحبہ نے حاضر سروس ججز کی تصاویر لگائی اور جس انداز میں ان پر الزامات لگائے گئے، پھر اس میں سابق جو عسکری ہمارے چیف تھے ان پر بھی الزامات لگائے. اب ایک حوالہ دیا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب نے تو جج زیبا چودھری صاحب کے حوالے سے کہا تھا میں قانونی کارروائی کروں گا، تو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا نوٹس آ گیا تھا. وہ سارے معاملات آپ نے دیکھے. تو سر یہ اتنے سخت قسم کے الزامات تو عدالتیں طلب کر سکتی ہیں کنٹیمپٹ آف کورٹ پر؟ یہ کر سکتی ہیں، بالکل کر سکتی ہیں، اور کرتی نہیں ہیں. اس سے تھوڑے پہ کرتی نہیں ہیں، تو بڑھتا جا رہا ہے معاملہ. اور اس کا کوئی خاص حاصل نہیں ملا عدالتوں کو. عدالتوں کو اپنی پرفارمنس بہتر کرنی چاہیے. جو درار سپریم کورٹ میں پڑی ہوئی ہے کہ اے گروپ ججز اینڈ بی گروپ ججز، اب باہر بھی کہا جا رہا ہے، پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ میرے کیسز اس گروپ میں پہ نہ لگائیں، بی گروپ پہ لگائیں. اور وہ استدا پبلکلی کر رہا ہے. یہ اس قسم کی بات. تو اب یہ اے گروپ بی گروپ جو ہے ان کو خود اس آپس میں بیٹھ کے بند کمرے میں ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنی چاہیے، غلط فہمیاں دور کرنی چاہیے، گلے ملنا چاہیے ایک دوسرے کو، اور کہنا چاہیے. کیونکہ اتنی بری حالات، اتنا سیویئر اٹیکس جوڈیشری پہ کبھی نہیں ہوئے. اور جو جج، ہر جج میں کمزوریاں ہیں. کسی نے بہت کمزوریاں میں گنوا سکتا ہوں. ہم نے کیا کیا نہیں دیکھا ہے اس نصف صدی میں وکالت نصف صدی سے زیادہ ہو چکا ہے مجھے. یہ 2-4 برس کا قصہ ہے، یہ نصف صدی کی بات ہے. یا وہ تو یہ 2-4 برس کا قصہ نہیں، یہ نصف صدی کی بات ہے. اب یہ چیز کیسے؟ تو صاحب ایک چیز بتائیے گا کہ یہ سیاسی لڑائی اتنی آگے چلی گئی ہے کہ وہ ریاست اور ملک کے مفادات کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، عدالتوں کو بیچ بچاؤ کرنا پڑ رہا ہے. تو میرا سوال آپ سے کہ یہ غیر یقینی کی صورتحال اور یہ معیشت کا نیچے چلا جانا، زمین تک چلے جانا، تو آپ کو رے آف ہوپ لگ نہیں رہی؟ آپ کو کیا لگتا ہے کوئی انٹرونشن ہوگی؟ ڈیوائن انٹرونشن تو پتہ نہیں، اللہ ہی جانتا ہے کہ وہ کرے گا یا نہیں کرے گا. کیا لگتا ہے آپ کو؟ احتشام صاحب، اس کا سوچنا بھی نہیں چاہیے. There is a constitution and the constitution must be obeyed. If the constitution says not more than 90 days, then not more than 90 days میں الیکشن شیڈیول پھر انہوں بنانا چاہیے. جس میں زیادہ سے زیادہ وہ کاٹ سکتے ہیں اس کو کاٹ سکیں گے. جو دورانیہ ہوتا ہے الیکشن کیمپین کا، جب ساری کینڈیڈیٹس
शनाख्त हो जाती है, सिंबल्स दिए जा चुके होते हैं और दे आर इन दी कैंपेन। उस दौरानिए को आप अगर वो 6 हफ्ते का दौरानिया है या 5 हफ्ते का दौरानिया है तो उसको उसमें से 5-7 दिन काट के इलेक्शन का डेट अनाउंस करें विद इन 90 डेज। तो ठीक है, इसके अलावा तीसरा कोई ऑप्शन नहीं है, आप ये कह रहे हैं आइन और कानून के अंदर रहते हो। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया सीनियर कानूनदान, सीनियर सियासतदान एतजाज एहसन साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज़।